कतरों का बार बार आना, मनी का पतलापन, एहतलाम ज्यादा होना। दोस्तों, आजकल जो यंग जनरेशन इस मर्ज में मुब्तला है, मेरे पास काफी ज्यादा मरीज इसी मर्ज में मुब्तला के आ रहे हैं, जो ज्यादातर तो डिप्रेशन में चले गए हैं कि बार बार कतरे आते हैं, इख्तिलाम बार बार हो जाता है, ऑल टाइम सुबह दोपहर शाम कतरे आते रहते हैं, मनी पानी की तरह पतली हो चुकी है, सेहत बहुत ज्यादा कमजोर हो चुकी है, वीकनेस बहुत ज्यादा हो चुकी है इस मर्ज की वजह से। तो ये किस वजह से होता है और इसका इलाज क्या है? दोस्तों, इस मर्ज को सूरते इंजाल कहते हैं, यानी कि कतरों का बार बार आना, मादा मनविया का पतला हो जाना, मादा मनविया का पतलापन, जिसकी वजह से मर्द मर्दाना कमजोरी का शिकार हो जाता है। मर्द अपनी बीवी के साथ सोहबत करने के काबिल नहीं रहता, क्योंकि जवानी में बार बार कतरे आने की वजह से या एहतलाम बार बार होने की वजह से उनका जो स्पर्म है वो पतला हो चुका है, कमजोर हो चुका है, और अब वो जब उसकी शादी हो चुकी है और वो अपनी बीवी के साथ सेक्स नहीं सही तरह कर पाता, सही तरह टिक नहीं पा रहा, जल्दी ही अखराज हो जाता है, क्योंकि उसके स्पर्म में वो कमजोर ताकत नहीं है, उसके स्पर्म कमजोर हो चुके हैं बार बार कतरे आने की वजह से, बार बार इख्तिलाम होने की वजह, बार बार कतरे आते हैं, मादा मनविया पतला हो जाता है, इख्तिलाम बार बार होता है। ये किस वजह से होता है? अक्सर नौजवान अपनी जवानी में गलत कार्यों में मुब्तला हो जाते हैं, हैंड प्रैक्टिस बहुत ज्यादा करते हैं, गर्म चीजों का ज्यादा इस्तेमाल करते हैं, तली हुई चीजों का इस्तेमाल करते हैं, सेक्सुअल वीडियोस का बहुत ज्यादा इस्तेमाल करते हैं, वीडियोस देखते हैं, हबस बहुत ज्यादा उनके अंदर आ जाती है, जिसकी वजह से वो बार बार हैंड प्रैक्टिस करते हैं। या अक्सर लोग नशा आवर चीजों का ज्यादा इस्तेमाल करते हैं, सिगरेट, शराब नोशी या फास्ट फूड वगैरह का बहुत ज्यादा इस्तेमाल करते हैं, जिसकी वजह से भी उनके स्पर्म कमजोर हो जाते हैं, पतले हो जाते हैं। या अक्सर औकात मसाने की कमजोरी की वजह से, अंदरूनी जो इंसान का अंदरूनी अज़ा है उनके कमजोरी की वजह से, जैसे स्टमक मैदे की कमजोरी की वजह से, मैदे में गर्मी की वजह से, जिगर की कमजोरी की वजह से, जिगर में गर्मी की वजह से, या मसाने की कमजोरी की वजह से, मसाने में गर्मी होने की वजह से अक्सर औकात स्पर्म कमजोर और पतले हो जाते हैं। तो दोस्तों, वीडियो में आपको बताने का मकसद और समझाने का मकसद ये है कि औरतें हमेशा ऐसे नौजवानों को पसंद करती हैं जिनका सेक्स में ज्यादा टाइम लगे, यानी कि वो अपनी बीवी को सेक्स में फुल टाइम दे सके, अपनी बीवी के साथ मुकम्मल सोहबत कर सके। ये नहीं कि वो आधा मिनट या 1 मिनट टिक पाए और उसका इंजाल हो जाए और उसका अज़्वे खास ढीला हो जाए और उसकी बीवी उसके इंतजार में बैठी रहे। ऐसे मर्दों को औरतें कभी पसंद नहीं करते, बल्कि ऐसी मर्दों और औरतों की लड़ाई झगड़े रहते हैं, शादी प्रॉपर टिक नहीं पाती। तो प्लीज आप लोगों से, आप नौजवानों से दरख्वास्त है कि ऐसे नौजवान जो शादी से पहले, जिनको पता है कि उनको बार बार कतरे आते रहते हैं, उनको एहतलाम बहुत ज्यादा होता है, उनको फील हो जाता है कि वो उनकी मनी पतली है, कमजोर है, तो वो हमसे राब्ता करके हमारा तैयार शुदा मुगल्लज़ मंगवा ले। अगर आप इस मुगल्लज़ को नहीं मंगवा सकते
تو میں آپ لوگوں کی خدمت میں نسخہ شیئر کرتا ہوں، آپ اس نسخے کے مطابق ان چیزوں کو بنا لیں، استعمال کریں، انشاءاللہ آپ لوگوں کا فائدہ ہوگا، آپ لوگوں کی زندگی ہنسی خوشی گزرے گی۔ تو ایسے میرے بھائی نوجوان جن کی مادہ منویہ پتلی ہے، کمزور ہے، صحبت کرنے کے قابل نہیں ہے، ابھی شادی ہونے والی ہے یا شادی ہو چکی ہے اور سپرم کمزور ہے، ٹائمنگ ختم ہو چکی ہے، تو آپ ہم سے بنا بنایا مغلظ شاہی منگوائیں، استعمال کریں، آپ رزلٹ خود دیکھیں گے۔ اور جو نوجوان اس مغلظ کو نہیں منگوا سکتے، گھر میں بنانا چاہے تو نسخہ نوٹ کر لیں، اس کو بنائیں، انشاءاللہ اس نسخے کے استعمال سے آپ کی ٹائمنگ میں اضافہ ہوگا، آپ کے نفس میں طاقت پیدا ہوگی، آپ کے جو سپرم ہے وہ گاڑھا ہو جائے گا، جو بار بار قطرے آتے ہیں وہ بند ہو جائیں گے، اور آپ اپنی بیوی کے ساتھ صحبت کرنے کے قابل ہو جائیں گے۔ تو ایسے نوجوان جن کو بار بار قطرے آتے ہیں، جن کو احتلام کا مرض ہے، جن کی مادہ منویہ پتلی ہے، کمزور ہے، سیکس کرنے کے قابل نہیں ہے، 1 منٹ ٹک نہیں پاتے، تو وہ اس نسخے کو ضرور شنگرف مدبر، دار چینی، اکر کرہا، جوز ماشل، ہر ایک 50-50 گرام، اجوائن خراسانی جلوتری ہر ایک 100 گرام، لونگ کافور 50 گرام، لبان 30 گرام، موسلی سفید انڈین 30 گرام، سالب مصری 30 گرام، سالب پنجا 30 گرام، کوزہ مشری 100 گرام۔ ان تمام چیزوں کا آپ نے صفوف بنا لینا ہے، اور اس صفوف کو آپ نے صبح شام نیم گرم دودھ کے ساتھ استعمال کرنا ہے۔ انشاءاللہ ایسے نوجوان جن کی مادہ منویہ پتلی ہے، سپرم کمزور ہے، قطرے بار بار آتے رہتے ہیں، احتلام ہوتا رہتا ہے، سیکس کرنے کے قابل نہیں ہے، اپنی بیوی کے ساتھ صحبت کرنے کے قابل نہیں ہے، 1-1.5 منٹ لگتا ہے، وہ اس نسخے کو ضرور بنائیں، استعمال کریں، انشاءاللہ اس نسخے کے استعمال سے آپ کے سپرم گاڑھے ہو جائیں گے، آپ کی ٹائمنگ میں اضافہ ہوگا، اور آپ اپنی بیوی کے ساتھ صحبت کرنے کے قابل ہو جائیں گے، آپ کے جسم میں ایک طاقت پیدا ہوگی۔ تو ایسے میرے بھائی نوجوان جو اس نسخے کو گھر میں نہیں بنا سکتے، ہم سے بنا بنایا منگوانا چاہتے ہیں، تو میرا نمبر آپ کی سکرین پر بھی آ رہا ہے۔ ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو آگے ضرور ایسے نوجوانوں کے ساتھ شیئر کریں جو اس صورت انزال جیسے مرض میں مبتلا ہے۔ چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، اور کمنٹ سیکشن میں اگر آپ لوگوں کی جو بھی رائے ہے یا جو بھی چیز آپ پوچھنا چاہتے ہیں، آپ کسی بھی مرض کے بارے میں انفارمیشن لینا چاہتے ہیں، ویڈیو کے کمنٹ میں ضرور پوچھیں، ہم انشاءاللہ آپ کو ضرور جواب دیں گے۔ دعا میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔